अवांजी समातुन ताईं रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन। आप सुन रहे हैं रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन। खबरों, तजज़ियों और तबसरों पर मुश्तमिल प्रोग्राम आज का अहवाल के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर, आपकी मेज़बान शान से। प्रोग्राम के आगाज़ में आपके लिए दुआ कि आप जहां भी रहें खुश खुर्रम रहें। 17 जनवरी 2025 जुम्मे के दिन ये प्रोग्राम रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन के स्टूडियो से आपकी खिदमत में बराह रास्त नशर किया जा रहा है। सबसे पहले हालात हाजरा पर एक नज़र डालते हैं। जियो सिंध तहरीक बानी कौम परस्त रहनुमा साईं जी एम सैयद की आज सालगिरह मनाई जा रही है। गुलाम मुर्तज़ा अलमारूफ जी एम सैयद सिंध के गांव सन में 17 जनवरी 1904 को पैदा हुए। जी एम सैयद का शुमार बरे सग़ीर के उन कौमी रहनुमाओं में होता है जिन्होंने तहरीक पाकिस्तान में कलीदी किरदार अदा किया। वो 1937 में सिंध असम्बली के रुकन मुंतखब हुए। वो 1941 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के मरकज़ी कौंसिल के न सिर्फ रुकन बने बल्कि 1943 में मुस्लिम लीग के सिंध चैप्टर के सदर मुंतखब हुए। जी एम सैयद अदब से लेकर सियासत, मजहब, सकाफ़त, मोहब्बत समेत मुख्तलिफ मौज़ूआत पर 50 से ज़ायद किताबों के मुसन्निफ़ भी थे। वो बज़ात खुद एक सूफियाना शख्सियत के मालिक थे जिनको तमाम मज़ाहब के सूफियाए से बेपनाह मोहब्बत और एहतराम रखते थे। साईं जी एम सैयद की सालगिरह के मौके पर सन में SUP की तरफ से सूफियाना महफिल का इनेकाद किया गया जिसमें मुख्तलिफ फ़नकारों ने फ़न का मुजाहरा किया। आज सन में जस्कम, जियो सिंध रहबर कमेटी समेत मुख्तलिफ तंजीमों के जलसे मुनक़्क़द होंगे। जी एम सैयद के यौम पैदाइश के मौके पर जस्कम का जलसा जस्कम चेयरमैन सन्नान खान कुरैशी के सरबराही में मुनक़्क़द होगा। जियो सिंध रहबर कमेटी का जलसा मुनक़्क़द होगा जिसे असलम खैरपुरी, रियाज चांडी और दीगर रहनुमा खिताब करेंगे। सिंध सजा के फॉर्म की तरफ से आज सन में रैली निकाली जाएगी जिसकी सरबराही सारंग जोयो मोहब आज़ाद और दूसरे रहनुमा करेंगे। जियो सिंध तहरीक की तरफ से भी रैली निकाली जाएगी। इसी सिलसिले में जियो सिंध तहरीक के मरकज़ी रहनुमा अनवर बुर्दी, बशीर बिरोही और दीगर ने जामशुरू प्रेस क्लब में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि साईं जी एम सैयद का यौम पैदाइश इंतहाई जोश और खरोश से मनाया जा रहा है। उन्होंने मज़ीद कहा कि जियो सिंध रहबर कमेटी की जानिब से मज़ार सैयद से एक बड़ी रैली निकाली जाएगी। चेयरमैन सूर्या सिंधी की क़यादत में हम जामशोरे रवाना होंगे। जियो सिंध हलचल के बानी साईं जी एम सैयद की सालगिरह और शहीद मुश्ताक अहमद की बरसी के सिलसिले में जस्कम के रहनुमा गुलजार शाह जिलानी की सरबराही में घारोश शहर में मशल बरदार रैली निकाली गई। जस्कम हैदराबाद डिवीज़न का इजलास कासमाबाद नसीम नगर में जस्कम के मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात दीदार शाम की ज़ेर सदारत मुनक़्क़द हुआ जिसमें साईं जी एम सैयद की सालगिरह की तैयारियों का जायज़ा लिया गया। जस्कम यूनिट नवाब वली मोहम्मद की तरफ से साईं जी एम सैयद की सालगिरह की तकरीब जस्कम ज़िले नवाबशाह के डिप्टी ऑर्गेनाइज़र मसूद अली शाह, तालका काजी अहमद के चीफ ऑर्गेनाइज़र इमाम बख्श डाहरी ने की सरबराही में मुनक़्क़द की गई तकरीब में सालगिरह का केक काटा गया। शहीद फाजिल राहो की बरसी आज मनाई जा रही है। अवामी तहरीक की जानिब से आज मलिर और वारहत समेत मुख्तलिफ शहरों में बरसी तकरीबात मुनक़्क़द की जाएंगी। अवामी तहरीक के मरकज़ी सदर एडवोकेट वसंत हरी, मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी एडवोकेट साजिद हुसैन महसर, मरकज़ी रहनुमा डॉक्टर रसूल बख्श खासकेली और मुमताज़ खोसो ने अपने मुश्तरका प्रेस बयान में शहीद फाजिल राहो को सुर्ख सलाम पेश करते हुए कहा है कि रसूल बख्श पलीजो साहब और शहीद फाजिल राहो ने सिंध की ज़मीनों पर कब्ज़ों के ख़िलाफ़ भरपूर जिद्दोजहद की, नीलाम बंद करो तहरीक की क़यादत की और अवामी तहरीक ने इन कायदीन की रहनुमाई में जमहूरियत की बहाली और सहाफ़त की आज़ादी के समेत कई जिद्दोजहद की हैं। अवामी तहरीक आज भी जिद्दोजहद करके अपनी अजीम रहनुमाओं को खराज अक़ीदत पेश कर रही है। कारपोरेट फार्मिंग के नाम पर सिंध की ज़मीनों पर होने वाली कब्ज़ों के ख़िलाफ़ अवामी तहरीक भरपूर जिद्दोजहद कर रही है। ज़मीनों पर कब्ज़ों और सिंध की ज़मीनों पानी पर डाकुओं के ख़िलाफ़ आज भी रसूल बख्श पलीजो और शहीद फाजिल राहो की नक्शे कदम पर चलने वाली अवामी तहरीक जिद्दोजहद के मैदान में है। उन्होंने कहा कि शहीद फाजिल राहो सिंध का हीरो है। उसने सिंध की बका और मेहनत कश तबके की आज़ादी के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी। सिंधी कौम अपने अजीम रहनुमा शहीद फाजिल राहो को सुर्ख सलाम पेश करती है।
पुलिस के हाथों कत्ल होने वाले रजा जंगेजो के कत्ल में मुलविस एहलकारों के खिलाफ अभी तक कार्रवाई नहीं हुई, जबकि सेकंड एडिशनल सेशन जज की अदालत में मकतूल की बहन उम्मे ज़ैनब की दायर दरख्वास्त पर समाअत हुई। मकतूल की बहन ने दायर दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि पुलिस ने कौमी शाहराह पर खैरपुर के इलाके टंडो मस्ती से हमें बस से उतारकर ज़बरदस्ती अगवा किया। अगवा के बाद पुलिस ने मेरे भाई रजा जंगेजो को झूठे पुलिस मुकाबले में कत्ल किया गया। मुझे 2 रोज़ तक मुख्तलिफ थानों पर हब्स बेजा में रखा गया। मेरे भाई के कत्ल और मेरे अगवा के खिलाफ एहतजाज करने वाले रिश्तेदारों पर तशद्दुद करने के बाद मुकदमा दर्ज किया गया। अदालत ने दरख्वास्त को काबिल समाअत करार देते हुए केस की समाअत 24 जनवरी तक मुलतवी कर दी। जकमाबाद में बढ़ती हुई बदअमनी और ताजिर गुलाम सरवर खोसो के घर से डकैती के खिलाफ SSP ऑफिस के सामने धरना दिया गया। करीम बख्श पब्लिक फोरम की कॉल पर सियासी, समाजी और मजहबी तंजीमों ने रैली निकालकर धरना दिया। रैली में ताजिर अहमद अली ब्रोही, गुलाम सरवर खोसो, नदीम अहमद कुरैशी, इंतजार चलगरी, हाजी गुलाम नबी रिंद, डॉक्टर अब्दुल खालिक खोसो, डॉक्टर AG अंसारी, मुजीद सरकी और दीगर ने शिरकत की। रहनुमाओं ने कहा कि SSP जकमाबाद को हटाकर जकमाबाद में बढ़ती हुई बदअमनी को कंट्रोल किया जाए। बदअमनी की वजह से हिंदू बरादरी की तेज़ी से नकल मकानी जारी है और ताजिर रहनुमा फ़िक्रमंद है। 18 जनवरी को इस्लामाबाद में अवामी तहरीक की जानिब से मुनक़द होने वाली धरती और दरिया सिंध बचाओ कॉन्फ्रेंस की दावतों का सिलसिला जारी है। अवामी तहरीक के मरकज़ी सदर एडवोकेट वसंत थरी, मरकज़ी सीनियर नायब सदर नूर अहमद कातियार, मरकज़ी रहनुमा अब्दुल कादिर रांटो, सिंधी शागिर्द तहरीक के मरकज़ी सदर नवीद अब्बास कल्लोहड़ो और अयाज सोलह पलीजो ने मुख्तलिफ सियासी, समाजी रहनुमाओं और दानिशवरों से मुलाकातें और टेलीफोनिक राब्ते करके कॉन्फ्रेंस में शिरकत की दावतें दी। अवामी वर्कर्स पार्टी के मरकज़ी सदर एडवोकेट अख्तर हुसैन बख्शल थल्लो, नामवर मुसन्निफ और समाजी रहनुमा नसीर मेमन, नेशनल पार्टी के रहनुमा सेनेटर ताहिर बुज़िंजो, पाकिस्तान सराइकी पार्टी के जनरल सेक्रेटरी खलील बुखारी, अवामी जमहूरी पार्टी के मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी सैयद लाल शाह, प्रोफेसर सिराज सियाल, कम्युनिस्ट पार्टी और पाकिस्तान के सेक्रेटरी इमदाद काजी, मजदूर किसान पार्टी के सेक्रेटरी जनरल तैमूर रहमान, पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के रहनुमा डॉक्टर सादिया कमाल, साना की रहनुमा एजाज तुर्क, मकबूल हाली भुट्टो, अरसा में सिंध के नुमाइंदे एहसान लगारी, पीपल्स शहीद भुट्टो के रहनुमा राहिला शाह, गिलगित बिल्तिस्तान बचाओ तहरीक के कन्वेनियर शबीर मयार, ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान HRCP के जनरल सेक्रेटरी हारिस खलीक, सीनियर बलोच रहनुमा रऊफ़ सासोली, मुसन्निफ फजलुल्लाह कुरैशी, सहाफ़ी हामिद मीर, प्रोफेसर मुश्ताक मीरानी, नामवर कानूनी माहिर मसूद नूरानी, प्रोफेसर एजाज कुरैशी, CSSP के रहनुमा नूर मोहम्मद बजीर, एडवोकेट शहाब ओस्तो, समाजी रहनुमा खुदारी नौशा, साफ़को के बानी सलमान जी अबड़ू, सराइकी दानिश्वर मजहर, आरिफ शाह जतोई, फिशर फोक फॉर्म की सरबरा मेहरान शाह, यास्मीन शाह, सगा इस्लामाबाद के रहनुमा यूसुफ मेमन, मोहम्मद आसिफ, इंडस कल्चर फॉर्म के रहनुमा इशफाक चांडियो, मंजूर जुमरो, सिंधियड़ा कल्चर और वेलफेयर एसोसिएशन के सरबरा असलम सईद गिलाल, सराइकी दानिश्वर मजहर, आरिफ मेहरान, स्टूडेंट्स काउंसिल के चेयरमैन मुजम्मिल चांडी और दीगर रहनुमाओं को कॉन्फ्रेंस में शिरकत की दावत दी गई। इस मौके पर अवामी तहरीक के मरकज़ी सदर एडवोकेट वसंत थरी ने कहा कि कारपोरेट फार्मिंग के मंसूबे मुल्क की मुआशी तबाही का सबब बनेंगे। ये मंसूबे मजलूम कौमों को उनकी अपनी सरजमीन पर बेवतन करने की साजिश है। लाखों किसानों को ज़मीन से बेदखल करने के मंसूबे हैं। कारपोरेट फार्मिंग की वजह से मुल्क भर में भूख, अफलास और बेरोज़गारी में बेतहाशा इजाफा होगा। उन्होंने कहा कि कारपोरेट फार्मिंग के तहत 6 नए कैनाल बनाकर सिंध का पानी बंद किया जा रहा है, जिससे सिंध की लाखों एकड़ ज़रख़ेज़ ज़मीन बंजर हो जाएगी। उन्होंने मज़ीद कहा कि बिलावल और शहबाज की इत्तेहादी हुकूमत इरसा एक्ट में तरमीम करके दरिया सिंध का पानी कारपोरेट फार्मिंग कंपनियों को फ़रोख्त कर रही है। वसंत थरी ने कहा कि 18 जनवरी को इस्लामाबाद प्रेस क्लब में सिंध, पंजाब, सराइकी, बलोच और पश्तून रहनुमा कारपोरेट फार्मिंग और 6 नए कैनालों के खिलाफ आवाज़ बुलंद करेंगे। बाडह में दरिया सिंध से 6 कैनाल निकालने वाले मंसूबे के खिलाफ PP शहीद भुट्टो की जानिब से फिदा हुसैन दुनिया की क़यादत में एहतजाजी मुजाहरा किया गया, जिसमें शहर भर की तंजीमों के रहनुमाओं ने भी शिरकत की। रैली शहीद सहाफ़ी जॉन डहर चौक से हैदर चौक तक निकाली गई। पार्टी झंडे और बैनर्स के लिए शुरा कैनाल मंसूबे के खिलाफ नारे लगा रहे थे। हैदर चौक पर इज्तिमा से खिताब करते हुए रहनुमाओं ने कहा कि सिंधु दरिया को खुश्क होने नहीं देंगे।
انہوں نے کہا کہ کینال نکالنے والے عمل میں وفاقی حکومت کے ساتھ پیپلز پارٹی بھی شامل ہے۔ جیکم آباد کے نزدیک کریم بخش کھوسو سے 2 روز قبل مبینہ اغوا ہونے والے لڑکے ڈرامائی انداز میں گھر پہنچ گئے۔ 16 سالہ سومر بروہی اور 14 سالہ فرمان بروہی گھر پہنچ گئے۔ لڑکوں نے بتایا کہ 2 روز قبل کار میں مسلح افراد نے اغوا کیا تھا، ہمیں ایک جگہ پر رکھا اور تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ ہم نے بتایا کہ ہم غریب ہیں، جس پر انہوں نے ہمیں آزاد کر دیا۔ بلوچستان میں ڈاکٹروں کے اسپتالوں میں ایمرجنسی کے سوا دیگر سروسز کے بائیکاٹ کی وجہ سے مریضوں کو شدید پریشانی اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بلوچستان میں 4 روز قبل ڈاکٹروں نے ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کے عہدیداروں کے خلاف مقدمے کے اندراج اور ان سے چیئرمین ڈاکٹر بہادر شاہ اور سابق چیئرمین ڈاکٹر حفیظ مندوخیل کی گرفتاری کے خلاف بائیکاٹ کا اعلان کیا تھا۔ نجی اسپتالوں میں علاج معالجے کی سکت نہ رکھنے والے ہزاروں افراد نہ صرف کوئٹہ شہر سے سرکاری اسپتالوں کا رخ کرتے ہیں، بلکہ بلوچستان کے دور دراز علاقوں سے بھی لوگ یہاں آتے ہیں۔ کوئٹہ کے 2 بڑی سرکاری اسپتال بولان میڈیکل کمپلیکس اسپتال اور سول اسپتال میں ڈاکٹروں کے بائیکاٹ کی وجہ سے علاج کے لیے آنے والوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے تصدیق کی ہے کہ ان کی پاکستان کے آرمی چیف سے ملاقات ہوئی ہے۔ انہوں نے اڈیالہ جیل کے باہر عمران خان سے ملاقات کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے آرمی چیف سے ملاقات کے سوال پر جواب دیتے ہوئے کہا کہ عمران خان نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے یہ بتایا ہے کہ ہاں، میری بیرسٹر گوہر کی ملاقات ان سے آرمی چیف سے ہوئی ہے۔ میری جہاں بھی جس سلسلے میں بھی ملاقات ہوتی ہے، میں تب کہتا ہوں کہ جب خان صاحب کی جانب سے مجھے ہدایت دی جاتی ہیں، میں جہاں بھی جاتا ہوں جس طریقے سے بھی کرتا ہوں خان صاحب کے لیے کرتا ہوں، خان صاحب کی ہدایت اور ان کی مرضی سے کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ خان صاحب نے کہا کہ بات چیت ملک کے استحکام کے لیے ضروری ہے اور ہمارے دروازے بات چیت کے لیے کھلے تھے، دوسروں کے دروازے بند تھے۔ اگر بات چیت آگے بڑھی تو ملک میں استحکام آئے گا۔ بلوچ یکجہتی کمیٹی کے سربراہ ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ سمیت تنظیم کے دیگر ممبران کو مستونگ میں گزشتہ دنوں ریلی اور شہداء قبرستان پر حاضری کی پاداش میں FIR میں نامزد کیا گیا ہے۔ بلوچ یکجہتی کمیٹی نے کہا کہ FCR درج کرنا ایک معمول کا حربہ بن گیا ہے۔ ریاست اس کے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جانب سے منظم طور پر قانون کا غلط استعمال بلوچ عوام کو نشانہ بنانا ہے، ان کے ساتھ ان کی شناخت و جاری جبر کے خلاف مزاحمت کی بنیاد پر امتیازی سلوک کرتا ہے۔ اگرچہ قانون بظاہر سب کے لیے یکساں ہے، لیکن بلوچوں پر اس کا اطلاق مختلف ہے۔ کوئٹہ پریس کلب کے سامنے جبری گمشدگیوں کے خلاف وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز کا احتجاجی کیمپ 5701 دن روز جاری رہا۔ کلا سے سیاسی اور سماجی کارکنوں حاجی جمعہ خان، دل مراد جتک، شاہ بیگ بلوچ اور دیگر نے آ کر لواحقین سے اظہار یکجہتی کی۔ اس موقع پر تنظیم کے وائس چیئرمین ماما قدر بلوچ نے کہا کہ اداروں کا وحشیانہ عمل بلوچستان میں جاری ہے۔ ان تمام کارروائیوں کا مقصد بلوچ جہدکاروں کو دہشت زدہ کر کے تحریک سے دستبردار کرنے کی ناکام کوششیں ہیں۔ اب پروگرام میں شامل کرتے ہیں تجزیے اور تبصرے۔ GM سید کی غیر معمولی تخلیقی اور سیاسی بصیرت کے عنوان سے زاہدہ ہنا نے لکھا: بر صغیر کے عظیم سیاسی رہنما اور دانشور GM سید سندھ کے ایک چھوٹے سے شہر سن میں 1904 میں پیدا ہوئے تھے۔ ان کا انتقال 25 اپریل 1995 کو ہوا۔ انہوں نے بمبئی سے سندھ کی علیحدگی اور صوبہ سندھ کے پاکستان میں شمولیت کے لیے ایک بے مثال کردار ادا کیا تھا۔ انہوں نے 3 مارچ 1943 کو سندھ اسمبلی میں پاکستان کی تخلیق کے حق میں نہ صرف ایک قرارداد پیش کی بلکہ اسے بھاری اکثریت سے منظور بھی کرایا۔ اس حقیقت کو تسلیم کیا جانا چاہیے کہ ان کی جد و جہد کے بدولت سندھ پاکستان میں شامل ہوا تھا۔ سائیں GM سید ان چند ہیروز میں سے ایک تھے جن کی بدولت پاکستان کا قیام ممکن ہو سکا تھا۔ انہوں نے متعدد کتابیں لکھی جنہیں غیر معمولی پذیرائی اور شہرت حاصل ہوئی۔ ان کی سیاسی بصیرت کا اندازہ اس سے لگایا جا سکتا ہے کہ انہوں نے 1943 میں پاکستان کے قیام کے لیے سندھ اسمبلی سے
اس وقت ایک قرارداد منظور کرائی تھی کہ جب کم لوگوں کو یہ گمان تھا کہ اسلام کی ایک آزاد ریاست وجود میں آ سکے گی۔ جے ایم سید کی غیر معمولی سیاسی اور تخلیقی بصیرت ان کی اس تقریر میں نظر آتی ہے جو انہوں نے قیام پاکستان کے 5 سال بعد اور آج سے 70 سال قبل ایک عالمی کانفرنس میں کی تھی۔ پیپلز کانگریس برائے امن 12 دسمبر سے 19 دسمبر 1952 کے دوران آسٹریلیا کے دارالحکومت ویانا میں ایک ایسے وقت منعقد ہوئی تھی جب دنیا دوسری جنگ عظیم کے زخموں سے نڈھال تھی۔ انسانیت کراہ رہی تھی، علم و ادب اور فنون لطیفہ پر کڑا وقت پڑا تھا۔ سائیں سید نے یورپ کے تاریخی شہر ویانا کے عظمت کو سلام کرتے ہوئے کہا تھا کہ یہاں ایک طرف ہولناک جنگ کے لگائے ہوئے زخموں کے نشان نظر آ رہے ہیں تو دوسری طرف دنیا بھر سے سینکڑوں لوگ امن جیسے عظیم مقصد کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں۔ سائیں سید نے جب اس کانفرنس میں شرکت کی ان کی عمر 48 برس تھی۔ انہوں نے 1947 میں آزادی کے نام پر وحشت اور فسطائیت کا رقص دیکھا تھا۔ سندھ جسے وہ امن کا گہوارہ دیکھنے کے خواہاں تھے، وہ فرقہ واریت کا خنجر سے ذبح ہو گیا تھا۔ یہ وہ زمانہ تھا جب ان کا دل غم سے نڈھال تھا۔ انہوں نے سندھ سے جانے والوں کے دل زدہ قافلے دیکھے تھے اور ہندوستان کے مختلف علاقوں سے آنے والے خانمہ بربادوں کو دیکھا تھا۔ ان کے دل میں یہ درد بھی تھا کہ جس سیاسی جماعت سے ان کی طویل مخلصانہ وابستگی رہی تھی، اس نے ان کے مشوروں پر کان نہیں دھرا تھا۔ اس ویانا کانگریس میں 83 ملکوں کے 1700 مبصرین شریک ہوئے تھے۔ اس کا افتتاح عالمی شہرت یافتہ ترک شاعر ناظم حکمت نے کیا تھا۔ اس میں لوئی اراگون، زالپال، سارتر، ملک راج آنند، ڈاکٹر سیف الدین کچلو جیسے نامی گرامی شریک ہوئے تھے، اور اس کا اعلان نامہ چلی کے مشہور شاعر پابلو نیرودا نے لکھا تھا۔ اس اعلان نامے کا آغاز ان الفاظ سے ہوا تھا کہ ہم لکھے ہوئے لفظوں کی طاقت پر ایمان رکھتے ہیں۔ اس جنگ زدہ دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے ہم اپنی تحریروں سے مذہبی، سیاسی، ادبی اور دوسرے اختلافات کے خلاف لڑتے رہیں گے۔ سید صاحب کی سیاسی بصیرت کا اندازہ 1952 کی تقریر سے لگایا جا سکتا ہے، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ استعماریت ایک نئی شکل میں نمودار ہو رہی ہے۔ اسے امریکی استعماریت کہا جا سکتا ہے۔ اس کی اثر انگیزی کی سرحدیں آپ نقشے پر تلاش نہیں کر سکتے۔ یہ نادیدہ اور غیر مرئی لیکن فولاد کی طرح مضبوط ہے۔ اسے ڈالر کی طاقت کے ذریعے نافذ کیا جا رہا ہے۔ ڈالر کا سایہ ہمارے ملک بھر بھی پڑنے لگا ہے، جس کی وجہ سے ہمارے ملک کا ماحول بدبودار اور حبس زدہ ہو رہا ہے۔ گورکی نے غلط نہیں کہا تھا کہ دھات کی بو نہیں ہوتی، مگر سونا ایک ایسی دھات ہے جس کی بو محسوس ہوتی ہے، اور یہ خون کی بو ہے۔ امریکی طرز زندگی کا بڑھتا ہوا اثر ایک طرف ہماری قومی ترقی کے راستے میں حائل ہو رہا ہے، اور دوسری طرف اس کے باعث ہم اپنے ہمسائے ممالک کے ساتھ مسلسل تناؤ کی صورتحال سے گزر رہے ہیں۔ اس موقع پر میں آپ کے سامنے اپنی قومی تاریخ کے ورق پلٹنا چاہوں گا تاکہ یہ بتا سکوں کہ کس طرح برطانیہ نے ہمیں ایک ایسی صورتحال میں دھکیل دیا جس میں ہندو اور مسلمان ہر دو مذاہب کے لوگوں کو خون بار تباہی کے بغیر آزادی اور سکھ کا سانس نصیب نہیں ہو سکا۔ ان کا کہنا تھا کہ آج استعماری طاقتیں ہمارے لوگوں میں تو ہم پرستی کو بڑھاوا دینا چاہتی ہیں اور بنیاد پرست اسلامی اتحاد جیسے انتہا پسند نظریات کو فروغ دے کر ہمارے مسائل میں مستقل اضافہ کرنا چاہتی ہیں۔ وہ تمام عالمی اقدامات اور پالیسیاں جو کہ اس دنیا اور اس بنیاد پرست اسلامی اتحاد کو فروغ دے رہی ہیں، وہ اسلامی ممالک کے اتحاد کی آڑ میں ان ملکوں میں موجود انتہا پسند جنونی گروہوں کے ہاتھ مضبوط کر رہی ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو قومیت کا ناقابل تلافی نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ ہم سب یہ جانتے ہیں کہ بہت سی عالمی طاقتیں استعماریت کی جنگ میں مسلمان کو
محض ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کرنے کی کوشش کر رہی ہیں، کیونکہ وہ سمجھتی ہیں کہ یہ ان کے استعماری مقاصد کے حصول کے لیے بے حد ضروری ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ مجھے یہ کہتے ہوئے رنج محسوس ہو رہا ہے کہ ہمارے ملک بھی مسلم دنیا کے عالمی حکومت جیسے سنہری باتوں سے متاثر ہو کر بیرونی طاقتوں کا ہتھیار بنتا جا رہا ہے۔ آج پاکستان اسلام کے نام پر دہشت گردی کے جس چنگل میں پھنسا پھڑپڑاتا ہے، اس کا اندازہ آج سے 71 برس پہلے ایک عظیم دانشور اور پیش بین ہی کر سکتا تھا۔ سائنس سید صوفیہ کے اس سلسلے سے تعلق رکھتے تھے جو دنیا ترک نہیں کرتا بلکہ اپنے پیروکار کو دنیا کے نئے پھندوں سے بچ نکلنے کی تعلیم و ترغیب دیتا ہے۔ پاکستان ان کے لیے زندان ثابت ہوا۔ وہ غدار کہے گئے، کبھی جیل میں رکھے گئے اور کبھی ان کا گھر ان کے لیے جیل قرار دیا گیا۔ یوں تو انہوں نے بہت سی کتابیں لکھی، لیکن سندھ کی آواز جو دراصل غداری کے مقدمے میں ان کا ایک عدالتی بیان ہے، تاریخ، سیاست اور ادبی خیالات کا ایک شاہکار ہے۔ برصغیر کے تحریک آزادی اور سندھ کے دکھوں کی اس سے زیادہ سچی دستاویز شاید ہی کسی اور نے مرتب کی ہو۔ اس کتاب کے صفحوں پر کیسے کیسے عظیم و عالیشان بتوں کے گرنے کی عبرت ناک کہانی ہے۔ اسی طرح تاریخ، مذہب اور تصوف کے حوالے سے ان کی کتاب جیسا میں نے دیکھا ایک بڑے دانشور کی تحقیق اور اس کے نتائج کی عکاس ہے۔ اپنی اس کتاب کے اختتام پر وہ کہتے ہیں کہ صوفی حق و صداقت پر کسی مخصوص گروہ کی اجارہ داری تصور نہیں کرتا۔ وہ نون الائنڈ ہے، کسی بھی مذہبی، اقتصادی اور سیاسی نظریے کو حرف آخر جان کر اس کی اندھی تقلید سے گریز کرتا ہے۔ ان کی یہ 70 پڑھ کر مجھے ویانا سے گزرنے والا دریائے ڈینوب اور اس کے کنارے تاکستانوں، درگاہوں، خانقاہوں اور تکیوں میں سے سرہزانوں ازبک اور تاجک بیکتاشی درویش یاد آئے۔ سائیں سید ہم سے رخصت ہو چکے، ورنہ میں ان سے یہ پوچھنے کی جسارت ضرور کرتی کہ حضور، ویانا کی امن کانگریس سے نمٹ کر کیا آپ ان بیکتاشی درویشوں کی تلاش میں نکلے تھے؟ کیا ان سے ملاقات میں آپ نے سندھ کے مقدر پر گفتگو کی تھی؟ کیا انہوں نے آپ کو بتایا تھا کہ صوفیاء کی اس سرزمین کو فتنہ فساد سے کب نجات ملے گی اور کب یہاں امن اور آشتی کے دن آئیں گے؟ سائیں موجود نہیں ہے، لیکن سرکلیان سے شاہ کی یہ بیت ہمیں راستہ دکھاتی ہے کہ اے شخص، اگر تو اپنا سر قلم کروانے کے لیے تیار ہے تو یہاں بیٹھ جا، ورنہ اپنا راستہ لے اور چلا جا۔ اس سے زیادہ المناک بات اور کیا ہوگی کہ پاکستان بننے کے فوراً بعد سے ہم نے ان بہت سے لوگوں کو غدار کے القاب سے نوازنا اور سیاسی انتقام کا نشانہ بنانا شروع کر دیا، جن کی جدوجہد، قربانیوں اور بصیرت کے نتیجے میں ہمارا ملک وجود میں آیا تھا۔ اسی طرز عمل کا بھیانک نتیجہ ملک کے ٹوٹنے کی صورت میں نکل چکا ہے، لیکن اس کے باوجود یہ رویہ کسی نہ کسی عنوان سے آج بھی جاری ہے۔ جی ایم سید اور داستان محبت کے عنوان سے ڈاکٹر توصیف احمد خان نے لکھا۔ غلام مرتضیٰ سید عرف جی ایم سید اس خطے کے واحد رہنما تھے جو علم سیاسیات کے علاوہ فلسفہ، ادب اور سماجی علوم پر بھی مکمل دسترس رکھتے تھے۔ جی ایم سید نے 60 کے قریب کتابیں تحریر کی۔ آپ 17 جنوری 1904 کو ضلع دادو کے گاؤں سن میں پیدا ہوئے۔ جی ایم سید کو ان کے وسیع علم کی بنا پر ایک بڑے دانشور کی حیثیت حاصل ہوئی تھی۔ جی ایم سید نے ابتدائی تعلیم سن کے پرائمری اسکول میں حاصل کی۔ جی ایم سید کے والد کو خاندانی دشمنی کی بنا پر 1905 میں قتل کیا گیا۔ خاندان کے خواتین نے جی ایم سید کے تحفظ کی خاطر انہیں مزید تعلیم حاصل کرنے سے روکا، مگر انہوں نے گھر پر اسلام،
फ़लसफ़ा, मज़हब, सियासियात और अदब वग़ैरह जैसे मौज़ूआत पर किताबों का अर्क रेज़ी से मुताला किया। जे.एम. सैयद ने एक मुआरका आरा किताब जे.एम. सैयद और दास्तान मोहब्बत सिंधी में तहरीर की। जे.एम. सैयद के परस्तार खादिम हुसैन सुमरो ने इस किताब का उर्दू में तर्जमा किया। मशहूर अदीब काजी जावेद ने इस किताब के पुश्त पर तहरीर किया है कि खादिम हुसैन सुमरो जैसे साहिबान कम दिखते हैं जो अक़ीदतों का हक अदा करते हैं। सुमरो को सिंध से इश्क है। बकुल काजी जावेद, खादिम हुसैन सुमरो हमें और दूसरों को भी ये मौका फराहम कर रहे हैं कि साईं जे.एम. सैयद को परखा और समझा जाए और बरे सग़ीर के मुस्लिम दानिश्वरों की तारीख़ में साईं को उनका जायज़ मकाम दिया जाए। खादिम हुसैन ने जे.एम. सैयद की कई किताबें अंग्रेज़ी में तर्जुमा करवा कर शाया की। खादिम हुसैन सुमरो ने जे.एम. सैयद और दास्तान मोहब्बत को आसान और सादा अल्फाज में उर्दू में मुंतकिल किया है। ये किताब 150 के करीब सफ़हात पर मुश्तमिल है। उन्होंने किताब का इंतिसाब साईं जे.एम. सैयद के उन पैरोकारों के नाम किया है जिन्होंने वादी सिंध की फ़िक्री असास, सिंध के पैगाम, अमन, रवादारी और प्यार की सोच को परवान चढ़ाने के लिए मुसलसल जिद्दोजहद की, तशद्दुद और जेल की सऊबतें बर्दाश्त करते हुए जानें कुर्बान की। जे.एम. सैयद ने लिखा कि दो और चनेसर 2 भाई थे। चनेसर ने अपने मुल्क सिंध से बेवफाई की। अलाउद्दीन खिलजी चनेसर की मदद से सिंध पर हमलावर हुआ। दो ने सिंध की सरजमीन के मफाद की खातिर डट कर मुकाबला किया और सिंध पर अपनी जान कुर्बान कर दी। वो लिखते हैं कि सिंधियों की कुछ खामियां हैं, मसलन कबायली ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं होती। बदअमनी, बाहमी मफादात, जहालत और बड़ी रसूमात की बिना पर कौमी शऊर पैदा होकर कौमी असबियत और यकसानियत पैदा न हो सकी। आला तबका की खुद गर्जी और बाहमी अखलाकियात कौमी कमज़ोरी का सबब होते हैं। ऐसा से कमतरी ने बुज़दिल बना दिया है तो हम परस्ती की वजह से अवाम, पीर, फ़कीर, मुल्ला और वडेरों की चुंगल में फंसे हुए हैं। इसी तरह जे.एम. सैयद ने सिंधियों की खूबियाँ भी बयान की हैं कि इन खूबियों में सादा मिजाजी, वफादारी, बेज़र और कम आज़ाद रियासती हया और अदब, मेहमान नवाजी, मोहब्बत और रवादारी का जज्बा शामिल है। उन्होंने तसव्वुफ़ के फ़लसफ़ा के साथ रूह और इंसान के ताल्लुक़ पर भी रोशनी डाली है। जे.एम. सैयद ने इस किताब में अपने एक नामुकम्मल इश्क को भी तफसील से बयान किया है। खादिम हुसैन ने जे.एम. सैयद की सिंधी किताब को इस खूबसूरती से उर्दू में मुंतकिल किया है कि कारी को महसूस ही नहीं होता कि किताब सिंधी से तर्जुमा है। इस किताब के मुताले से जे.एम. सैयद के बारे में बहुत सी ऐसी मालूमात मिलती हैं जिससे उर्दू ज़बान पढ़ने वाले क़ारीन नावाकिफ़ थे। सिंध के कौम परस्त रहनुमा साईं जे.एम. सैयद के हवाले से पेश करते हैं निसार नंदवानी के तासुरात। मंगल का दिन था, 25 अप्रैल 1995 की बात है। जब मैं घर से निकला तो सड़क पर गाड़ियों का रश लगा हुआ था। जब सोल्जर बाजार के करीब पहुंचा तो लोगों का एक जमे गफीर था जो निश्तर पार्क के सामने हैदर मंजिल की तरफ जाना चाहता था, मगर पुलिस उन्हें वहां जाने नहीं दे रही थी। बहुत ही अफसोसनाक खबर थी कि सिंध के बुजुर्ग दानिश्वर, सियासतदान, फ़लसफ़ी साईं जे.एम. सैयद अलमारूफ ग़ुलाम मुर्तज़ा शाह दौरान असीरी इंतकाल कर गए हैं। जे.एम. सैयद 17 जनवरी 1904 को सिंध के इलाक़े सन में पैदा हुए और सिंध के पहले सैयद थे जो मुरीदों से नजराने नहीं लेते थे। आप सिंध के पहले सियासतदान थे जिसने सिंध को पाकिस्तान में ज़म होने की करारदाद पेश की और सिंध को मुंबई से अलहदा किया। पाकिस्तान का वाहिद बूढ़ा था जिसके आशिक ज़्यादातर नौजवान थे। सारी ज़िंदगी असूलों की सियासत की और अपनी ज़िंदगी के कई अय्याम क़ैदो बंद में काटे। हमेशा सच्चल सरमस्त की इस सत्तर सच्चो इश्क बुढ़ा न थी वे, बावें चिड़ड़ी थी वने डाड़ी की तरह ज़िंदगी गुजारी। आज यहाँ मौजूद मजमा जिसमें ज़्यादातर नौजवान सिंधी, मोहाजिर, बलोच और पश्तून भी थे जो सिंध के शहर सन जाना चाहते थे,
जहां उनकी तदफीन थी और उन्हें सन के कब्रिस्तान में खुली किताब की तरह सुपुर्द खाक किया गया। उनके जनाजे के साथ कुरान, गीता, इंजील, तौरेत और शाह का रिसाला भी साथ सफ़र करते रहे। जे.एम. सैयद ने 60 से ज़ायद किताबें लिखी। अपनी किताबों में मजहबी इंतहा पसंदी को मुल्क के लिए मुज़र करार देते रहे और पाकिस्तान को इन ख़तरात से आगाह करते रहे। अपनी तहरीरों और तकरीरों में सरमायादाराना और इश्तराकियत की खराबियों से आगाही देते रहे। उनकी कोशिश थी कि इश्तराकियत के ख़िलाफ़ एक रूहानी गिरोह भी तैयार किया जाए। उन्होंने अक़वाम मुत्तहदा की असर तश्कील 9 की बात की तो उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया। आईन पाकिस्तान के मुखालिफ थे, फ़ौज से नज़रियाती इख्तिलाफ़ रखते थे। वो अदालत में अपना मौक़िफ़ पेश करना चाहते थे मगर उन्हें कभी भी अदालत में पेश नहीं किया गया ताकि वो अपने ऊपर लगाए गए इल्ज़ामात का जवाब दे सके। मुक़्तदरा क़ुव्वतें जानती थीं कि अगर उन्हें अदालत में पेश किया गया तो मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। पाकिस्तान के 2 बूढ़ों को गद्दार वतन का लक़ब दिया गया, एक ख़ान अब्दुल गफ़ार ख़ान और दूसरे की जे.एम. सैयद। आज पाकिस्तान की इस गद्दार की बढ़ती है जिसे सबसे पहले पाकिस्तान की हिमायत की और सिंध को पाकिस्तान में शामिल किया। अपनी किताबों में कई हवाले और इक़बाल लिख रखे थे। कौमें अक़ीदों और नज़रियात पर जन्म नहीं लेती, हर वतन ज़बान, तहज़ीब, जियोग्राफ़ी, हदूद और इक़्तिसादी बुनियादों पर बनती हैं। ऐसे लोगों को माफ़ नहीं किया जा सकता जो गलत काम करने के बाद पछतावा न रखें। कमज़ोर, बुज़दिल, बेवकूफ़ और गद्दार में तमीज़ रखना ज़रूरी है। जो बात ज़ोर ज़बरदस्ती थोपी जाती है वो पायदार नहीं होती है। जब तक सियासी कारकुन अपने अखलाक दुरुस्त नहीं करते तब तक कुछ भी नहीं कर सकते। मेरे पास तो क्या, किसी के पास नया कुछ नहीं है, सब कुछ पुराना है जिसे नए तर्ज पर पेश किया जाता है। आप लोग गुलाम हैं, जब तक इंसाफ के लिए जिद्दोजहद नहीं करते तब तक गुलाम ही रहेंगे। आपको इंसाफ के लिए लड़ना होगा। वो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के सख्त मुखालिफ थे। 30 साल पाबंदे सलासल रहे और इंतकाल वाले दिन उनको ज़िंदगी से रिहाई मिली और 91 साल की उम्र में वफ़ात फरमाई। अब तक के लिए इतना ही। मुझे दें इजाज़त। याद रखें, मौत आने तक जारी रहने वाली जिद्दोजहद की कोई हद नहीं है। दुनिया के किसी भी गोशे में जो कुछ भी हो रहा है हम उससे लाताल्लुक़ नहीं रह सकते। साम्राज्य के ख़िलाफ़ किसी एक मुल्क की फ़तह हमारी फ़तह और किसी एक मुल्क की शिकस्त हमारी शिकस्त है। साथ सलामत। अवाजी समातुन ताई रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन।